जी वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम इवनिंग आवर में अब सेगमेंट है हमारा आज शाम के सब ये सोचते हैं पाकिस्तान के लोग के मियाँ साहब का मुस्तकबिल क्या होगा, आइंदा इलेक्शन इस साल होंगे या आइंदा साल होंगे, और क्या इमरान खान अब जब सारा मैदान खाली है तो क्या अब भी वो प्राइम मिनिस्टर बन सकेंगे या नहीं बन सकेंगे। तो ये चीजें सियासी तौर पे जो तजियाकार हैं वो तो कर ही रहे हैं, लेकिन एक और जो तजिया किया जाता है, जिस सोच को, जिस कमेंट्स को काफी वजन दिया जाता है, वो ऐसे माहिर फल्कियात हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं कि जो उन शख्सियात की कुछ सितारों का हाल, आदात का हाल, दिन अच्छे जा रहे हैं, बुरे जा रहे हैं, वो सब कुछ बता के भी उनका मुस्तकबिल हमें बता देते हैं। तो ऐसी शख्सियात में एक बहुत मुमताज नाम, आप इससे पहले भी इस चैनल पे उनको देख चुके हैं। हमारे साथ है जनाब आगा बहिश्ती साहब, माहिर फल्कियात। आगा साहब खुश आमदीद सर। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िर गुजारिश करूँ, जिस तरह महकमे मौसमियात वाले जो है बारिश की प्रेडिक्शन करते हैं, और इसी तरह हम अदद और नाम और हिसाब किताब से, क्योंकि ये इल्म तो बहुत कदीम का है, इसमें तो कोई शक भी नहीं, इस इल्म के बारे में मुजम्मत भी हैं, और क्योंकि अगर कोई बंदा अपने इल्म से हटकर बातें करता है तो मुजम्मत है। अगर इल्म के अंदर रहते हुए अगर आप बात करते हो तो मैं ये कहता हूँ ऐसा नजर आता है इल्म के जरिए तो ये ठीक है। अगर मैं ये कहता हूँ ऐसा होगा, ये यहाँ गुनाह होता है। हलाल हराम का एक छोटा सा नुक्ता है, ये समझने की जरूरत है। ये बहुत है कि बहुत वो काहिनों ने, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में काहिन आते थे, वो प्रेडिक्शन करते थे, जिस तरह पैगम्बर खुदा कुरान के हवाले से, आयतों के हवाले से मुख्तलिफ तरीके से बात करते थे। तो अल्लाह के रसूल ने काहिनों के लिए सख्ती से मना कर दिया, कि कहा कि ये हराम है। मगर उसके बाद वो ऐसे कहते थे ऐसा होगा, हम भी तो बता रहे हैं। तो जब वो आप खुदा की चीजों के मुकाबले में आ जाते हो तो फिर ये तो फिर कुफर है और गुनाह है। मगर मैं देखने वालों से अर्ज करूं, ये एक इल्म है, हम इल्म के दायरेकार में रहते हुए, जिस इल्म को कुरान भी इजाजत देता है, आइमे अहलुल बैत भी इजाजत देते हैं, सहाबे कराम बिलखुसूस उन जो अहले सुन्नत बरादरी के जो हमारे जो पीर साहिबान हैं, इस इल्म से वाबस्ता हैं। जब तक आप इस इल्म के इल्मुल आदात को नहीं समझेंगे, उस वक्त तक ये चीजें समझना मुश्किल है। तो समझाने की बात ये थी, बहुत से लोग इस चीज को बड़ा इतराज करते हैं कि जी ये कहाँ से आप लोग बोलते हैं, तो हमारे पास बहुत से इसके जवाब भी हैं वगैरह भी है। अच्छा, इत्तेफाकन 2012 से मुस्तकिल मेरी ये प्रेडिक्शन थी कि हर, और मेरे पेज में मौजूद था, आगा बहिश्ती के पेज में अगर आप लोग देखना चाहते तो पाकिस्तान के तकरीबन 80-85 जो चैनल हैं, मुझे ये एग्जाज हासिल है कि सारे टीवी चैनल पे मैं शो करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तारीफ तो खुदा ने इतना इज्जत से नवाजा है कि मैं खुदा का जितना शुक्र अदा करूं कि हर डेली किसी न किसी टीवी चैनल का मैं हिस्सा हूँ पाकिस्तान का अंदर, और ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है और अल्लाह ताला का शुक्र है। तो 2012 पे जब हम यहाँ पर दीगर जो चैनल पे प्रोग्राम करते थे, तो हमने यहाँ कहा था कि आने वाला वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ होगा, ठीक है, मगर अगले वजीर आजम होगा, यानी 2018 के बाद जो वजीर आजम होगा वो इमरान खान होगा, ठीक है। और आप यूट्यूब में देखें, उसके बाद इकरार और हसन ने सराआम के एक वो जो प्रोग्राम आता है मशहूर, जो उसके टीवी चैनल का प्रोग्राम आता है, उसमें बुलाया कि इस दफे किस किस ने जो क्या कहा था। मैंने उस पर कहा था कि अगर अभी भी लोग यूट्यूब में मौजूद है, देख ले जाकर, ये मैं 2013 की बात बता रहा हूँ, 2014 और 13 की बात बता रहा हूँ, तो उसमें जाकर जनाब लोग चेक कर सकते। तो उसमें मैंने कहा था कि जी इमरान खान सूबे सरहद में जीतेगा, ठीक है, और बाकी वोट के लिहाज से इमरान खान ज्यादा वोट लेंगे, बाकी सीट जो है वो मियां नवाज शरीफ जीतेंगे, और इलेक्शन जो है वो मियां नवाज शरीफ के ही हक में जा रहा और वजीर आजम होगा। मगर जैसे 2017 के एंड से मियां नवाज शरीफ के लिए मुश्किलात और मसाइल और परेशानियां शुरू हो जाएंगे, और ये मैं आप उस वक्त की बात कर, अभी के तो खैर हर साल के प्रेडिक्शन को तो वो अब अलग बात है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये इल्मी फैसला था। आज जो पाकिस्तान में लोग कहते हैं आगा जी आपने उस दिन कहा था कि तकरीबन 3 साल पहले या 4 साल पहले जो आपने प्रेडिक्ट की थी वो आज तकरीबन वैसे ही हुआ है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि हम इल्मी फैसला करते हैं, इस वक्त इमरान का जो सियारा 2 सितारों से मुनहसिर है पिछले तकरीबन 1 साल 1.5 साल से। एक जमीनी सियारा भी उसके साथ दाखिल है, और एक उसका जो चांद का सियारा है उसके साथ भी दाखिल है। जब जमीनी सियारा किसी के साथ दाखिल होता है, मिसाल के तौर पर अगर जमीन है तो आपके पास घर है, जायदाद, हम इन चीजों से आइडिया लगाते हैं कि इस अदद के हिसाब से इस वक्त इमरान खान साहब का जो सियारा है किस घर पर है, किस जगह पर है, किस पर है। फिर उसमें जवाल देखते हैं, उरूज देखते
دیکھتے ہیں, یعنی کیہن ہونے دیکھتے ہیں, اور ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ جی اس کا مستقبل میں کیا ہونے والا ہے. کیونکہ گزشتہ 4 سال پہلے یہ ہمیں معلوم تھا کہ آنے والا وقت جس طرح ہم نحس نکالتے ہیں, یہ دن اچھا ہے, برا ہے, بد ہے, یا اس کام میں کمر در اقرب ہے, یا یہ کام کرنے چاہیے یا نہیں کرنے چاہیے, اسی طرح ہم کسی کے ذائچے بناتے تو یہ سب چیزیں آنے والے وقت کے لیے سیاروں کے ذریعے ہمیں اللہ تعالیٰ اشارے دیتا ہے کہ آپ یہ چیزیں کہہ سکتے ہو, بشرط علم ہونا چاہیے آپ کے پاس. تو الحمدللہ یہ چیز دونوں ثابت ہو رہی, کیونکہ زمین گھر بنتا, زمین سے جائیداد, زمین سے آپ اپنی زندگی کی ہر چیز حاصل کر سکتے ہو. تو اب جب پورے عمران خان کے ذائچے میں زمین کا ایک سیارت داخل ہو چکا ہے, تو اب بتائیے عمران خان کہاں کھڑے ہوں گے؟ اس کے مطلب وزیر اعظم ہوں گے آنے والے وقت کا الحمدللہ. اچھا, ان کے جو آغا صاحب مد مقابل ہے جی, وہ پورے خاندانی کی سیارے گردش میں آگے سر. چلے میاں صاحب ہو گئے, وہ حسین نواز, حسن نواز, مریم نواز, ان ساروں کا کیوں بیڑا غرق ہوتا آپ کو یہ بلیو کرے, جب 2017 شروع ہو رہا تھا تو میں نے 2-3 چینل ہیں, شاید نام لینا مناسب یا نہیں پتہ نہیں, تو ان 2-3 چینل میں میں نے کہا تھا کہ یہ سارے جو ہے وہ میاں نواز شریف سمیت مریم, ان کے بچے زوال سے گزریں گے, اور ان کے لیے پریشانیاں اور مشکلات نظر آ رہے ہیں, کیونکہ ان کے اس وقت مستقل 8 زوال کی جو کیفیتیں ہیں داخل ہیں ان کے اندر. جب ماہرین فلکیات کے یہ خیال ہے اگر کسی بندے کے اوپر 8 زوال ہو تو پھر اس کے مطلب اس کی زندگی کے چلتے ہوئے کام رک جائیں گے, مسائل بڑھیں گے, پریشانیاں بڑھیں گے, مشکلات میں اضافہ ہوں گے, رکاوٹیں بڑھیں گے, زندگی میں ہر طرح کے مسائل سے گزرے گا, مشکلات سے گزرے گا. اس بنیاد پر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جی اس علم کی بنیاد پر, کیونکہ میاں نواز شریف کے لیے آگے کچھ ملنے والا نہیں ہے, مسائل ہے پوری فیملی کے لیے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد مشتاق بول رہا ہوں فاروق صاحب. جی مشتاق صاحب, 2-3-4 باتیں 2-3 منٹ دیں پلیز, مہربانی فرمائیں. جی جلدی جلدی سے سر, بسم اللہ. جی, سب سے پہلے پاناما پیپرز, پاناما لیکس, پاناما گیٹ بنانے والے صحافیوں کا منصوبہ یہ تھا اور ہے کہ 43-43 ممالک میں بدامنی ہو اور تعمیر و ترقی کو روکنے کا منصوبہ تھا, اور بے روزگاری بڑھانے اور عوام کو انسانوں کو سہولتیں فراہم نہ کرانے کا منصوبہ تھا, اور ہے بھی. یعنی کرپشن کا شور مچا کر عوام جلسے, جلوس, دھرنے, ہڑتالیں کرتے رہے, سمجھئے. صحیح ہے. باقی رہی بات یہ عمران خان وغیرہ صاحب, انہوں نے خود کون سے اچھے کام کیا, عوام کو لوفر پن سکھایا, جلسے, جلوس, دھرنے, ہڑتالیں, کام کاج بھی چھوڑو, جو سوتے ہیں گھر میں کام کاج کریں آرام کے ساتھ, سکون کے ساتھ, انہیں بھی باہر نکلو, باہر نکلو, باہر نکلو, بس کھا گئے. مجھے مشتاق بالکل میں اس کے ایک جواب دینا چاہتا ہوں. مجھے اتنی حیرت ہوتی ہے کہ یو کے سے کر رہا ہوگا. یہ دور, آج کے دور نہ ہم کسی کے بیوقوف بن سکتے ہیں, نہ کوئی ہمیں بیوقوف بنا سکتا ہے. آج میڈیا آزاد ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہو گیا. وہ قرآن کی ایک آیت ہے, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. جب انسانوں کے دلوں میں, آنکھوں میں, کانوں میں جب مہر لگ جاتا ہے نا, تو پھر ان کو کوئی اچھی چیز نظر نہیں آتی. نہ عمران خان وزیر اعظم رہا ہے, نہ وہ عمران خان وزیر اعلیٰ رہا ہے, نہ کسی عہدے میں رہا ہے, نہ کسی چیز میں فائز ہوا ہے. اس طرح الزام لگائے جا رہے جیسے کہ عمران خان نے پورے پاکستان کھا گئے. بھائی دوسروں نے پاکستان کھا گئے ہیں. پچھلے دونوں نے آپس میں چور چور کے لفظ کر کے پاکستان کو لوٹا ہے. آج پاکستان جس حال میں لا چکے ہیں, یہ میاں نواز شریف اور زرداری کا کمال ہے. یار کیسی باتیں کرتے ہیں آپ لوگ, خدا کو مانو, اپنی حمایت کرو یار. اس طرح کی گمراہی میں ان کے چوروں کے ساتھ نہ دو, جو چوریاں کرتے ہیں, جو انسانیت کے ساتھ دشمن ہے, ہمارے نسلوں کا دشمن ہے یہ لوگ. بالکل صحیح.